दाता भला करे। पिछली ऑडियो में मैंने कहा था कि मैं क्राउन चक्र के बारे में आप जी से अगली ऑडियो में चर्चा करूंगा। पिछली जो अंदर के चक्रों के बारे में कुछ ऑडियोज मैंने दी हैं, उनको सुन के लोगों के प्रश्न आ रहे हैं या कमेंट में भी आया है। एक भाई साहब ने पूछा था कि 10वें द्वारे के बारे में आप और बताओ, तो मैंने कहा भाई 8वां सुन लिया, तेरा खुल गया। कहते जी नहीं, उसको छोड़ो, 10वें द्वार की यात्रा करनी है। मैंने कहा भाई देखो, आप नीचे खड़े हो और आपने ऊपर की मंजिल पे चढ़ना है, तो सीढ़ियाँ चढ़े बिना कैसे जाओगे? खिड़की पे हाथ डालोगे, रोशनदान पे हाथ डालोगे, ऊपर जो बनेरा है उस पे हाथ डालोगे, चढ़ जाओगे। लेकिन चढ़ते चढ़ते बेहाल हो जाएंगे और चढ़ पाओगे भी कि नहीं चढ़ पाओगे। इसलिए जो सही रास्ता है उस पर चल के ऊपर जाने की सोचो। एक प्रश्न आया कि क्या ये जो आज्ञा चक्र है यही 10वां द्वार है? देखो, मैं अपनी ऑडियोज में आज्ञा चक्र से बहुत ऊपर तक की बात कर रहा हूँ। आज्ञा चक्र तो छठा चक्र है, छठा द्वार है। लोगों में एक उतावलापन पैदा हो गया है कि जल्दी से जल्दी ये सब हम लोग तय करें। ये सहज का मार्ग है, संत की आशीर्वाद का मार्ग है, परमात्मा की कृपा का मार्ग है। जैसे कहते हैं ना कि उतावला सो बावला, बावलापन नहीं चलता इसमें। इस ऑडियो से पहले जो 5 ऑडियोज हैं वो अंदर की यात्रा के ऊपर है, और इससे पहले जो 5-6 ऑडियोज हैं वो इस यात्रा की शुरू करने की तैयारी के ऊपर है। मेहरबानी होगी कि आप जो वो मेरी 22 मई से इसके ऊपर जो सारांश देकर मैंने शुरू किया है, पहले आप उनको सुने, फिर आपकी यात्रा जो है ना वो ठीक चलेगी और आप जो है वो परमात्मा के पास करीब पहुंचेंगे। परमात्मा की कृपा आप पर होगी। जैसे मैंने कहा कि एक भाई पहुंच गया 8वें पे कन्फर्म। जब आप लोग पहुंचोगे, 7वां क्रॉस करोगे, सूक्ष्मना जागृत होगी, कुंडली जागृत होगी। जो इस अवस्था का मेरे साथ वर्णन करेगा तो मुझे मालूम हो जाएगा कि ये निकल गए आगे, अब इसको भेद बताना चाहिए, मैं बता दूंगा। तो आप जी के पास बहुत कुछ है सुनने के लिए। आप बहुत लोगों को सुनते हैं। मैंने पहले भी एक ऑडियो में कहा था, जिसको सुन के आपको ये समझ ही लगती है कि ये जो बता रहा है ये रास्ता ठीक है, इस पर चलना चाहिए, या ये जो बोल रहा है ये अनुभव की बातें हैं, इसका अपना निजी प्रैक्टिकल है, अनुभव है, तो इसको सुनना चाहिए, तो उसको सुनो। मैंने ये कभी नहीं कहा कि आप मेरे को सुनते रहो, पर मैं ये कहता हूँ कि जिससे आपको कुछ आनंद प्राप्त होता है, रास्ते में सहायता मिलती है चलने के लिए, उसको आप जरूर सुनो। एक बात मैं और कहना चाहूँगा, मैंने बहुत सारे लोगों को भी कहा है, आपसे भी कहता हूँ, आप सुबह उठते ही मोबाइल उठाते हैं, उस वक्त अपना टाइम नोट कीजिए और आपने उसमें कितनी देर लगाई, 1 घंटा लगाया, 2 घंटे लगाए। उसके बाद फिर आप लोग जो है वो वॉशरूम वगैरह जाते हैं, जब चाय आती है, नाश्ता आता है, तो फिर आपके हाथ में जो है ना ये मोबाइल आ जाता है। फिर नोट करो कि कितना टाइम आपने लगाया। उसके बाद कोई इधर उधर का काम है तो किया, नहीं तो फिर मोबाइल को उठाया। सुबह से लेकर शाम तक कम से कम 10 घंटे 12 घंटे आप मोबाइल में रहते हैं और उसमें आप खूब जाते हैं, डूब जाते हैं। इधर का आपके आसपास का आपको कोई ध्यान नहीं रहता। और
جو کام کی آڈیو ہوتی ہے وہ 10-12 منٹ کی آڈیو ہوتی ہے، وشیش کر میری جو آڈیو ہے وہ 10-12 منٹ کی آڈیو ہے، تو آپ 10-12 منٹ شانتی سے میری آڈیو سننے کے لیے وقت نہیں نکال پاتے ہو۔ وقت نکالو، یہ مانوش جیون ہے، آپ کے پاس پرماتما کی امانت ہے، آتما، پرم آتما اور آتما شبدوں سے ہی معلوم ہو جاتا ہے کہ وہ بہت وشال ہے، اس کا ایک کن کا ہے آپ کے پاس، اور آپ نے اس کو اس کے مالک، اس کے پتا، اس کے گھر میں واپس پہنچانا ہے، اور اس کا جو راستہ ہے وہ انہد میں سمانا ہے۔ انہد لوگ پوچھتے ہیں انہد کب پراپت ہوگا، سمرن کب کر رہے ہیں، ابھی 2 مہینے سے۔ کوئی پوچھتا ہے جی یہ آواز ایک آئی تھی پھر آنی بند ہو گئی، یہ پھر کب آئے گی، سمرن کتنی دیر کرتے ہو جی، صبح بس آرتی پوجا کرتے ہیں 10-15 منٹ، تو اس کے بعد کام پہ چلے جاتے ہیں۔ ہاں رات کو آ کے بیٹھتے ہیں 1 گھنٹہ، آدھا گھنٹہ، 1.5 گھنٹہ۔ ان کا نہیں، میں نے اپنے آڈیوز میں یہ بالکل سپشٹ کیا ہے کہ جب تک سمرن کو اچھی طرح سے اپنے اندر میں ٹھوس ٹھوس کے نہیں بھرو گے، یہ من آپ کا متر نہیں بنے گا۔ چلتے پھرتے بیٹھتے اٹھتے آپ جو ہے، جو بھی آپ کا اکشر ہے اس شبد کا، اکشری شبد کا آپ سمرن کرو، جپ کرو، تو آپ کا من جو ہے وہ چیتن ہو جائے گا اور وہ آپ کے ساتھ سمرن میں لگ جائے گا۔ پھر آتما چیتن ہو جائے گی، آتما اپنے راستے پہ جو جانا ہے، جہاں وہاں جو آ رہی ہے پرماتما کی آواز آ رہی ہے، ناد کی آواز آ رہی ہے، جس کو ہندی پنجابی میں شبد کہا گیا ہے۔ اور جتنے بھی یہ سنسار کے مت متانتر ہیں پرمکھ، جن کو ہم لوگ کہتے ہیں کہ پرماتما کے انش لے کے یہ سنت ستگرو مہاپرش پیدا ہوئے ہیں، ان سب نے یہی کہا ہے کہ جب یہ سرشٹی کی رچنا ہوئی تو اس سے پہلے ایک آواز پیدا ہوئی، اور وہ جو آواز ہے، میں نے پہلے بھی کہا ہے کہ اس کو کرسچینٹی میں ساؤنڈ آف انفینٹی کہتے ہیں، بھی جب کچھ نہیں تھا، جہاں کچھ نہیں ہے وہاں بھی ایک آواز ہے۔ اور جو سناتن نے کہتے آئے ہیں ساؤنڈ، اس کو کہا ہے شونیہ کا سنگیت، جہاں کچھ نہیں ہے وہاں بھی ایک سنگیت ہے۔ اور اسلام میں بھی یہی کہا ہے، پہلے میں نے کہا تھا کہ اس کو بانگ الہی بھی کہتے ہیں، اور اس میں جب قرآن میں کچھ جو انبھو کی باتیں، نجی انبھو کی باتیں لکھی ہوئی ہیں، ان میں یہ کہا ہے کہ کن او کن، یعنی جب کچھ نہیں تھا تب بھی ایک آواز پیدا ہوئی، اور اس آواز سے یہ سب پیدا ہوئے۔ تو ناد آدھیاتمک یاترا میں سب سے اتم اور ضروری چیز ہے، اس تک پہنچنا ہے، باقی سب آگے جو ہے نا وہ چلتا رہے گا۔ اب جو میں نے آپ جی سے کہا تھا کہ کرم چکر، اس کا ہندی میں کہیں پر بھی آپ کو ذکر نہیں ملے گا کہ یہ چکر کیا ہے۔ یہ انگلش میں بولا گیا، لکھا گیا یا سنا گیا، تو اسی چکر کے چکر میں لوگ پڑ گئے۔ اب چلو اب ایک بار اس کو مان لو کہ کرم چکر بھی کوئی ہوتا ہے، تو جب میرے سے بات کرتے ہیں جی ہمارا کرم چکر کھلا ہوا ہے، میں نے کہا کہاں ہے؟ یہ سر کے اوپر کھڈا ہے، وہاں ہمارا کرم چکر ہے۔ ذرا باریکی سے سوچئے، کرم ہوتا ہے تاج، اور تاج کہاں رکھا جاتا ہے؟ تاج ماتھے پہ رکھا جاتا ہے، جہاں سے بال شروع ہوتے ہیں وہاں پر تاج ٹکایا جاتا ہے۔ کبھی آپ نے دیکھا ہو کہ وہ جو ہوتے ہیں بیوٹی کانٹیسٹ، اس میں جو وجیتا لڑکیاں ہوتی ہیں، تو ان کو آگے سے مستک کے اوپر وہ جو ہے نا ان کا تاج ٹکایا جاتا ہے، اور ہم لوگ جب وہ کراؤن الزبتھ کو کہیں پر دیکھتے ہیں تو اس کے بھی ماتھے کے اوپر جہاں بال شروع ہوتے ہیں وہاں پہ اس کا تاج ٹکایا ہوتا ہے۔ تو وہاں پر تو چکر پہلے سے ہے، ہمارا اناہت چکر، 7واں چکر وہاں پہ تو ہے، تو اسی کو کرم چکر کہہ دیا۔ آپ اس بھرم سے نکلو،
कि क्रौंच चक्र सर में है। क्रौंच चक्र मस्तक के ऊपर है, जहाँ पे बहनें जो है ना वो सिंदूर लगाती है, और उसके थोड़ा नीचे जो है वो त्रिकुटी है। क्रौंच चक्र और त्रिकुटी ये ऐसा समझो कि एक ही जगह पे हैं, इनका थोड़ा थोड़ा जो है ना आपस में गैप है। सो गहराई में जाके अगर आप सोचेंगे तो आपको मेरी बात स्पष्ट समझ आ जाएगी कि क्रौंच कहाँ रखा जाता है। जहाँ रखा जाता है तो क्रौंच चक्र भी तो वहीं होना चाहिए। ये जो 7 चक्रों का इंग्लिश में किसी ने ट्रांसलेशन किया, कब किया मैं नहीं जानता, उसने ये अनाहत को जो है वो क्रौंच कह दिया, क्योंकि अनाहत वहाँ पर है जहाँ ताज रखा जाता है। तो क्रौंच चक्र जो है ना उसकी मैंने आज आपसे जो है ना वो बात समझा दी, पुष्टि कर दी कि ये क्रौंच चक्र ही अनाहत चक्र है और अनाहत चक्र ही ये क्रौंच चक्र है। और उसके बाद अब रहती है थर्ड आई और सहस्त्रदल कमल। इनके ऊपर मैं आने वाली किसी ऑडियो में आप जी से चर्चा करूँगा। धन्यवाद। दाता भला करे।